बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरा अज़ीज़ो अस्सलामु अलैकुम। माशाअल्लाह दुनिया ने बहुत तरक्की की, हर मुआशरे में तरक्की आ गई, सब लोग पढ़े लिखे हो गए। लड़की है या लड़का है, मर्द है या औरत, अपने हुकूक को पहचानते हैं, अपने बुरे और भले को भी पहचानते हैं। तो आए दिन जो है आजकल ये मसला थोड़ा गंभीर हो गया कि मियाँ बीवी के झगड़े जो है हुकूक पे झगड़े होते हैं और वो झगड़े जो है वो जरगे की तरफ जाते हैं। पठानों में अल्लाह ताला ने ये क्वालिटी रखी है कि जब भी कोई ऐसी बात हो जाए तो सबसे पहले वो घर में कोशिश करते हैं कि उसको हमवार करें। अगर वहाँ ना हो सके तो फिर महल्ले के जो बड़े बुजुर्ग लोग हैं उनके साथ बैठ के जरगा करते हैं और फिर बहुत कई दफ़ा जरगे हो कि वो बात जो है सेटल हो जाती है। अगर इस तरह ना हो तो फिर अदालत में बहुत बात की बातें। तो इन जरगों में उम्र की तकाजे की वजह से कभी ना कभी हम भी बैठ जाते हैं और सारी बातें सामने आ जाती हैं। तो इसी तरह ये बातें जो सामने आ रही थी तो इसमें जो एक जरगे में बैठा था तो उसमें एक लड़की का जो था, औरत का जो महर है वो फ़र्ज़ ज़रूरी है, इसके बग़ैर शादी नहीं होती। तो उसका महर जो था 5,000 रुपया था। तो बस वो बड़े कमीने लोग थे और बात बात पे वो लड़की को ताना देते थे कि बस क्या है 5,000 रुपये तुम्हारे बाप के मुंह पर फेंक दूंगा और तुम जाओ सामान उठा के घर जाओ। बहरहाल वो बाद में वो बात जो है वो शादी टूट गई और फिर दरमियान में लोग आए, उनको 5,000 के बजाय 5 लाख जुर्माना किया ताकि वो याद रखे जरगे ने। तो मेरे वालिदैन से इस्तिदआ है कि जब भी अपने लड़कियों की शादी ब्याह करें तो पहले उनको बताएं कि जो मर्जी करो, तो हम घर भी लिखेंगे, महर भी ऊंचा लिखेंगे, देना है या नहीं देना ये बात की बात। इससे क्या होता है कि जब ये मुकदमे में जाता है या कहाँ भी जाता है ये मसला, तो ये महर जो है उस औरत को बड़ा फ़ायदा देता है। ये लिखा उस निकाहनामे में एक पूरा खाना है उसमें लिखा जाता है और फिर बहुत बड़ा फ़ायदा होता है और वो औरत जो है इस लिखत की वजह से खुला लेके अपने आप को छुड़ा सकते उस जुल्म से। और आपको एक और वाक़या बताता हूँ। एक इस तरह मंगनी में बैठा था, चूँकि ये लिखने से पहले से जो है ये लिखत वो बताया जाता है कि हम ये लिखेंगे। तो शादी की वो निकाह हो रहा था, शादी को लिख रहा था। तो लिखने वाले वो जो लड़की वाले थे उसने कहा, वो पूछा वो मौलवी साहब ने लिखने वाले ने कि कितना महर। उसने कहा ये बहुत पुरानी बात है। उसने कहा 10 लाख रुपए। सबके आंखें खुल गई, ये क्या भाई 10 लाख रुपए। उस वक्त 10 रुपये 10,000 जो था वो सोना 10,000 के तोले वगैरह के लगभग था। मैं भी उस पर बैठा था। तो लड़की की तरफ वो लिखने वाले ने देखा कि भाई तुम क्या कह रहे हो, देखा लिखो। तो लड़के ने फिर खुद कहा कि ये शादी मैंने करनी है और मैंने इसको छोड़ना नहीं, इसके लिए नहीं करता कि कल मैं उसको छोड़ूंगा। और ये अच्छा है कि मैंने 10 लाख लिखे हैं ताकि मुझे डर हो, तो इसलिए मैं निबाह करूंगा। बहुत बड़ी बात उसने कही और फिर 10 लाख रुपया लिखा गया। जो आदमी तोड़ने और छोड़ने के चक्कर में ना हो तो वो 10 लाख 10 करोड़ भी लिखेगा। उसको पता है मैंने कब इसको देना है, क्योंकि मैंने इसके साथ निभाना है, अब आखिरी दम तक निभाना है। तो यही मेरे वालिदैन से इत्तरा है कि कभी भी जो है ये न कहे कि बस ये छोड़ो नहीं लिखना तो है ज़रूर, क्योंकि महर के बग़ैर जो है निकाह हो नहीं सकता। महर बहुत ज़रूरी है और महर जो है जितना भी ज़्यादा हो लिखा जाए। अरब में मुल्कों में जो है ये महर बहुत ज़्यादा लिखा जाता है और लिया जाता है। पहले महर लेगी लड़की तो फिर वो शादी होगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से ये आ रहा था
عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جو ہے یہ بات جو ہے اس کو محسوس ہوئی کہ یار یہ لڑکے جو شادی نہیں کر سکتے، مہر بہت زیادہ ہے، تو وہ مہر ادا نہیں کر سکتے، تو یہ شادیاں جو ہے کم ہوتی ہے، کیا جائے؟ تو اس نے اعلان کیا کہ بھائی مسجد میں ساری چیزیں مسجد نبی میں ہوتی تھی، وہ عدالت بھی تھا، سپریم کورٹ بھی تھا، ہائی کورٹ بھی تھا، GHQ بھی تھا، سب کچھ ہوتا۔ تو اس نے اعلان کیا، سب لوگ نئے دین آیا تھا، نئی باتیں اس میں ہوتی تھی، تو یہ بات اس کے سامنے آئی تو اس نے اعلان کیا کہ بھائی آج کے بعد جو ہے تھوڑا سا مہر اس نے مقرر کیا کہ یہ مہر ہوگی، اور سارے لوگ جو ہے اس مہر کو ادا کر کے شادیاں کریں۔ لوگ گھروں کو گئے، اس طرح ایک صحابی گھر کو کیا، اس نے اپنی والدہ کو یہ بات بتائی کہ آج عمر جنہوں نے یہ فرمایا، امیر المومنین، ابھی امیر المومنین تھے، 22 لاکھ مربع میل پر اور 3 کانٹیننٹ پر اس کا گورنمنٹ تھا۔ تو وہ عورت نے سنا، کیا کہا؟ جب اس نے ماجرہ سنایا وہ غصہ ہو گئی، اٹھ گئی اور سیدھا مسجد کی طرف آئی۔ ادھر آئی، لوگ حیران ہو گئے، بڑی عمر کی عورت تھی، اور عمر رضی اللہ عنہ کو مخاطب کہا کہ تم کون ہوتے ہو کہ اللہ کی دین کو بدلنے والے؟ اس نے کہا میں نے تو نہیں بدلا۔ اس نے کہا کہ قرآن میں آپ نے آیات نہیں سنا، پورا آیات سنایا کہ قنطار کا لفظ آیا ہے، قنطار ایک بہت بڑے خزانے کو کہتے، تم نے عورت کو اتنا ہلکا سمجھا؟ اللہ نے فرمایا کہ اس کو آپ نے اگر خزانہ دیا ہے پھر بھی واپس نہیں لینا، خزانہ مار ہے۔ اس نے فوراً پھر لوگوں کو بلایا، پھر سارے آئے، جمع ہو گئے کہ بھئی آؤ۔ اس نے کہا میں نے جو بات کی مجھے بہت افسوس ہے، اپنے آپ کو مخاطب کیا کہ عمر جو ہے اس عورت سے بھی کم پڑھا لکھا ہے۔ دیکھو اس نے کتنی نشاندہی کی، اور کہا کہ اللہ نے کہا اور اب تمہاری مرضی ہے، جتنا مہر لکھو، جتنا مہر دو، یہ آپ کی مرضی ہے۔ یہ والدین، وہ لڑکی اور دونوں طرف کے والدین کی مرضی ہے۔ اس لیے اس دن کے بعد جو ہے مہر جو ہے یہ 32 روپئے فلاں، شرعی مہر کوئی نہیں، یہ دونوں پارٹیوں کے درمیان رضامندی سے دو طے پائے، اور جتنا زیادہ ہو اتنا اچھا ہے، اس سے پھر وہ بگاڑ کم ہوگا۔ اس ڈر کے مارے جو ہے وہ مرد والے ظلم نہیں کر سکیں گے کہ کل کیا کدھر سے دیں گے، کیسے دیں گے، کیا ہوگا۔ اور جو لڑکی والے ہیں ان کا دل بھی جو ہے خوش ہوگا کہ چلو جی، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ یہ نہیں کہے گا کہ یہ 5000 روپے اس کے منہ پہ مارو، ایسا کوئی نہیں کہے گا۔ تو میری سارے جو ہے جتنے بھی والدین ہیں، میں خود بھی، میری پوتی دوتریاں بہنیں اور بیٹیاں ہیں، سب کو ہم نے اس طرح کیا تھا، اور کوشش کرتے ہیں کہ جو مہر ہے وہ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو، مگر یہ پہلے سے طے شدہ ہو کہ جب وہ بات چیت ہو رہی ہو تو آپ نے ان میں کہنا کہ بھائی یہ اس وقت تم نے لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، اتنا مہر ہو، اگر تم راضی ہو تو شادی کرو، نکاح کرو، ورنہ اس وقت پھر یہ لڑائی جھگڑے نہیں ہوں گے۔ انشاءاللہ اگر ہم دین کو فالو کریں گے، اسلام کو فالو کریں گے، عورت کا عزت کریں گے، اس کی قیمت کریں گے۔ 5000 روپے سے تو آج کل مرغی بھی نہیں ملتی، تو یہ کون سا 5000 روپے ہے؟ تو اس طرح جتنا بھی زیادہ سے زیادہ رکھا جائے انشاءاللہ اس میں خیر ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ۔